जनाब, मैं हूं प्रोफेसर जेठानंद और आप देख रहे हैं मेरा एक नया ब्लॉग। सुबह के जो है 9 बजे हैं यहाँ पर टोरंटो में, और पाकिस्तान में इस वक्त जो है वो शाम के 7 बजे हैं। इंडिया में जो है 7:30 बजे हैं, और बांग्लादेश में जो है शाम के 8 बजे हैं, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। आप सब लोगों को मेरा ढेरों सलाम, नमस्कार, सत श्री अकाल और बहुत ज़्यादा बेस्ट विशेस। ये देखें सुबह का टाइम है और काफ़ी सर्दी है। काफ़ी सर्दी से मुराद है पिछले कई दिनों से तो काफ़ी कम है, और आज टेम्परेचर जो है 0 डिग्री सेंटीग्रेड और 4 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान रहेंगे। 4 डिग्री मतलब +4 डिग्री, तो मतलब काफ़ी बेहतर टेम्परेचर है। ये लोग जो है वो काम कर रहे हैं इम्प्रूवमेंट के लिए। और ये बिल्डिंग है सामने देखें, ये हमारी बिल्डिंग्स का हिस्सा है, और इन सबको मिलाकर जो है मेसी स्क्वायर्स कहा जाता है। ये सामने बिल्डिंग जो है, ये मैं आपको जो दिखा रहा हूँ, ये 30 मंजिला इमारत है। हर फ्लोर के ऊपर जो है वो 21 जो है वो अपार्टमेंट्स हैं, और यहाँ पर उनको न तो अपार्टमेंट्स कहा जाता है और न फ्लैट कहा जाता है जैसे हमारे मुल्कों में, देसी मुल्कों में कहा जाता है, बल्कि यहाँ इनको जो है वो फुल वर्ड है कॉन्डोमिनियम, और शार्ट में उनको कॉन्डो कहा जाता है। कॉन्डो कहा जाता है, कॉन्डो भी कहा जाता है। ये जो है हमारी यहाँ बात बाकायदा कॉरपोरेशन है, और उसमें नुमाइंदे जो भी हैं, मेंबर्स हैं, चेयरमैन हैं या प्रेसिडेंट हैं या चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स हैं, वो वोट के बाद जो है वो इस ओहदे पर आते हैं। तो ये हमारा जो है ग्राउंड लेवल आप इसे कहेंगे तो वो है, और ये वो बिल्डिंग है। ये 38 स्टोरी बिल्डिंग है। मेरा हर ऊपर तक दिखा पाऊँगा या नहीं, या 38 स्टोरी बिल्डिंग है, 38 मंजिला। और यहाँ पर इसमें जो है हर फ्लोर के ऊपर जो है वो 8 घर हैं, और टोटल जो है वो 304 घर हैं इस बिल्डिंग के अंदर, 304। और उनमें हर फ्लोर के ऊपर उनकी डिफरेंट जो है साइज़ हैं घरों की, और कैटेगरीज़ हैं। 01 जो है वो 3 बेडरूम का है, 3 बेडरूम है उसमें। एक बड़ा मास्टर बेडरूम होता है, और बाकी 2 जो है मतलब मुनासिब बेडरूम होते हैं, और साथ में किचन है बहुत बड़ा, और जो है वो एक जो है डाइनिंग रूम भी होता है। तो आप डाइनिंग रूम को इजीली जो है कुछ किए बगैर आप उसे समझें कि वो भी एक किस्म का बेडरूम है। तो इस तरह से 4 बेडरूम हो जाते हैं, और बहुत बड़ा टीवी लाउंज है, बल्कि ह्यूज जो है वो टीवी लाउंज है। और टोटल उसका जो एरिया है, कवर्ड एरिया, वो तकरीबन 3200 स्क्वायर फीट है, जो कि मैं समझता हूँ काफ़ी बड़ा है। उसमें डिफरेंट साइज़ के होते हैं। एक कमरे के भी अपार्टमेंट होते हैं, कॉन्डो होते हैं। उसके अंदर एक कमरा तो होता है, कहने को तो एक कमरा है, लेकिन उसमें जो है वो एक जो है वो किचन भी होता है, टीवी रखने की जगह भी है, एक कपड़े इस्त्री करने की जगह भी है, वॉशिंग मशीन भी आप उसमें लगा सकते हैं, फ्रिज भी रख सकते हैं। तो एक कमरे का घर जो है वो भी काफ़ी मुनासिब होता है। अगर आप मियाँ बीवी 2 रह रहे हैं उनके लिए मुनासिब है। ये तो ये थे, और ये यहाँ पर देखें, ये मेसी 5 है। माय गुडनेस, ये भी 30 स्टोरी बिल्डिंग है, और ये सबसे बड़ी बिल्डिंग है। इस बिल्डिंग के अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो तादाद लोगों की रहती है। अब मुझे एग्जैक्ट पता भी नहीं है, पता करके नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो ये जहाँ पर मैं अभी चल रहा हूँ, ये ग्राउंड लेवल इसे कह सकते हैं। तो सामने जो हैं जो घर हैं उनको टाउन हाउसेस कहा जाता है। टाउन हाउसेस से मुराद है कि ये 2 घर आपस में जुड़े होते हैं, उसके बाद फिर दोबारा बीच में जो है वो गैप होता है। और ये टाउन हाउस इस तरह होता है कि एक तो ग्राउंड फ्लोर होता है, एक उसके ऊपर जो है फर्स्ट फ्लोर होता है, और एक नीचे ज़मीन में जो है उसको बेसमेंट कहते हैं। तो इस तरीके से ये काफ़ी मुनासिब और बड़े घर आप इनको कह सकते हैं। इनकी कीमत ज़रा ज़्यादा होती है। ये भी हमारे मेसी स्क्वायर्स का हिस्सा है, और इसको जो है
میسی 2 کہتے ہیں، 2 نمبر دیا ہوا ہے اس کو۔ تو یہ دیکھیں برف تو یہاں گری تھی کافی دن پہلے، کافی تو پگھل گئی ہے، لیکن ابھی تک جو ہے وہ سامنے درخت جو آپ کو ہرے بھرے نظر آ رہے ہیں وہ کرسمس ٹریز ہیں، اور ان کو کچھ بھی نہیں ہوتا، چاہے موسم جو ہے -30 ہو، -20 ہو، -20 ہو، -50 ہو، یہ کرسمس ٹریز ہیں، ان کا بال کوئی بیکا نہیں کر سکتا۔ پتہ نہیں قدرت نے کیا بنایا ہے، اسی حوالے سے پتہ نہیں ان کا نام کرسمس رکھا ہے اس وجہ سے ہے یا کیا ہے، اور یہی ٹریز ہیں یا اسی میں سے کاٹ چھانٹ کر کے وہ کرسمس کے لیے ٹریز جو ہیں وہ بڑے پیمانے پر بیچی جاتی ہیں۔ اب یہ سامنے جو ہے یہ مجھے نہیں پتہ کون سے پلانٹس ہیں، یہ بھی ہرے بھرے رہتے ہیں تقریباً، لیکن بہت زیادہ سردی ہو تو ان پہ فرق پڑ جاتا ہے، ہو سکتا ہے وہی نسل ہو کرسمس ٹری والی۔ تو سامنے جو ہے وہ ٹاؤن ہاؤسز ہیں، میسی 1 ہے، میسی 2 ہے، میسی 3 ہے اور میسی 5 ہے۔ تو 5 جو ہے یہ بڑی بلڈنگس ہیں، اور ان کی جو الگ شناخت ہے وہ یہ ہے کہ ان کے اندر صرف وہی لوگ رہتے ہیں جن کے اپنے یہ گھر ہیں وہ انہوں نے خریدے ہوئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہے کرسن ٹاؤن جو ہے، مطلب اس کو بڑا نام کرسن ٹاؤن ہے، اور اس کے اندر جو ہے وہ پھر کرسن پیلیسز بھی ہیں، وہ بھی اسی طرح کے گھر ہیں، لیکن وہاں فرق صرف یہ ہے کہ اس کے اندر وہ کوئی مالکیت کی بنیاد پر کسی کا کوئی گھر نہیں، وہاں سب گھر کرائے کے ہیں، ان کے مالک ہیں، اور جنہوں نے بھی بنایا ہے انہوں نے 1975 میں وہ بنائے تھے، یہ بھی سارے 1975 میں بنے تھے، اور جس وقت یہ بنے تھے تو اس وقت ٹورنٹو میں یہ بہت بڑے جو ہے پیمانے پر بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی تھی، اور لوگ جو ہے بہت بڑے پیمانے پر ان کو یہاں پر آئے تھے اور بہت اچھے رہتے تھے۔ یہ جو بلڈنگز ہیں یہاں پر ہماری میسی اسکوائر جو ہے جو خریدی ہوئی لوگوں نے، ان میں جو ہماری بلڈنگ ہے میسی 3 اس کو جو ہے زیادہ بہتر سمجھا جاتا ہے، جس میں گھروں کی پرائس جو ہے وہ بھی زیادہ ہے باقیوں کے مقابلے میں، اور یہاں لوگ بھی جو ہے وہ زیادہ سلجھے ہوئے، زیادہ پڑھے لکھے، زیادہ سمجھدار لوگ ہیں۔ اس کی وجہ شاید ایک یہ ہوگی کیونکہ قیمت زیادہ ہے، تو ہر آدمی کہتا ہے کہ بھائی میں زیادہ قیمت کیوں دوں جب اسی طرح کا گھر مجھے اس کے بالکل ساتھ ہی جو ہے والی بلڈنگ میں جو ہے $40,000 کم مل رہا ہے یا $50,000 کم مل رہا ہے۔ تو $50,000 یا 40 بہت بڑی رقم ہوتی ہے بھائی، پاکستان کے حساب سے آپ 50,000 کو ڈالرس کو ضرب کریں 200 سے تو کتنے بن جاتے ہیں، مجھے نہیں پتہ کتنے بنے گے، کیونکہ ایک ڈالر جو ہے آج کل تقریباً 200 روپے کا ہے۔ ہم جب کینیڈا آئے تھے 12 سال پہلے، اس وقت ڈالر جو ہے 84 روپے کا تھا، 84 روپیز، آج جو ہے وہ 200 کا بن گیا، کیونکہ ہمارا روپیہ جو ہے وہ بہت زیادہ گر گیا ہے، اور زیادہ گرتا جا رہا، پتہ نہیں کہاں تک گرے گا، اللہ کرے کہ رک جائے، اب بریک لگا دیں، لیکن اگر گرتا بھی رہے تو سلو گرے۔ سامنے جو ہے یہ جہاں پر گاڑیاں کھڑی ہیں یہ اسکول ہے بچوں کا، اس کو یہاں پر ایلیمنٹری اسکول کہتے ہیں، یہ ہمارے یہاں کا آپ سمجھ لیں جیسے ہم پرائمری اسکول کہتے ہیں، تو اس طرح کا یہ اسکول ہے، اور یہاں پر جو ہے شروع میں جو مونٹیسری ہوتی ہے یا KG اسکول ہوتی ہے، کلاس ہوتی ہے، اس کے بعد جو ہے گریڈ 1 ہے، گریڈ 2، گریڈ 3 اور گریڈ 4 تک ہے، اور اس کے بعد یہاں سے بچے اور بچیاں جو ہے وہ قریب ہی یہاں اسکول ہے تقریباً ½ کلومیٹر دور، تو یہاں پر بس آتی ہے گورنمنٹ کی، ان کو لے کر جاتی ہے، فری ہے، اور بچوں کو بڑی کیئر کے ساتھ لے جاتے ہیں، اور کیئر کے ساتھ یہیں پر واپس گھروں پر چھوڑ جاتے ہیں۔ تو یہاں ہمارا جو اسکول ہے اس میں جو ہے وہ گریڈ 4 تک بچوں کو ماں باپ کی لانے اور لے جانے کی ذمہ داری ہوتی ہے، اس کے بعد جو ہے بچے ان کو یہ ٹریننگ دی جاتی ہے کانفیڈنس کے وہ خود آئے اور جائیں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔ اگر میرا یہ ولاگ آپ کو اچھا لگے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو، لو یو۔